Assalamu alaikum 9th class, this is Sayyid Tahir Imam and you are watching my YouTube channel English with Sayyid. Today we are going to discuss the questions given in the text from unit 1 to 12. If you are new on my channel, please subscribe it. सबसे पहले यूनिट नंबर 1 द सेवियर ऑफ मैनकाइंड। अब हम इसके वो क्वेश्चन एंड आंसर्स को डिस्कस करेंगे जिनको हम आम अल्फाज में जो स्टूडेंट हैं बॉक्स क्वेश्चंस कहते हैं, यानी वो क्वेश्चंस जो लेसन्स के अंदर दिए हुए होते हैं गिवन इन द टेक्स्ट। फर्स्ट बॉक्स क्वेश्चन है वेयर इज़ मक्का मुकरमा सिचुएटेड। मक्का मुकरमा कहाँ वाक़ है, सिचुएटेड वाक़ है। तो इसका आंसर है मक्का मुकरमा इज सिचुएटेड अबाउट 50 माइल्स फ्राम द रेड सी। रेड सी कहते हैं बहिरा अहमर को, बहिरा कुल्ज़म भी कहते हैं और बहिरा अहमर भी इसी को कहते हैं कि मक्का मुकरमा बहिरा अहमर से 50 मील के फासले पे वाक़ है। सेकंड क्वेश्चन है व्हाट टाइप ऑफ कंपटीशन वाज हेल्ड एट उकास। कंपटीशन कहते हैं मुकाबला, उकास इलाके का नाम है कि उकास के मकाम पे किस किस्म का मुकाबला मुनक्किद होता था। तो इसका आंसर है अ पोइटिकल कंपटीशन वाज हेल्ड एट उकास। पोइटिकल कंपटीशन एक शायराना मुकाबला होता था, यानी शायरी का मुकाबला मुनक्किद होता था उकास के मकाम पे। नेक्स्ट है व्हाट वाज द मिशन ऑफ द रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का क्या मिशन था, यानी क्या मकसद था, क्या मंसूबा था। तो हिज सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मिशन वाज टू डिस्ट्रॉय द नेक्सस ऑफ सुपरस्टिशन, इग्नोरेंस एंड डिसबिलीफ। आपका मकसद था कि आप डिस्ट्रॉय कर दें, तबाह कर दें द नेक्सस जाल को, किस चीज़ के जाल को, ऑफ सुपरस्टिशन तो हम परस्ती के, इग्नोरेंस जहालत के, एंड डिसबिलीफ और कुफर के। तो आपका मिशन था कि आप तो हम परस्ती, जहालत और कुफर के जाल को तबाह कर दें। नेक्स्ट क्वेश्चन है व्हाई डिड द पैगन अरब सेंड अ डेलीगेशन टू द रसूल्स अंकल। डेलीगेशन कहते हैं वफ्द को। पैगन अरब्स कुफार जो काफिर थे, अरब के काफिरों ने क्यों वफ्द भेजा रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचा के पास। तो इसका आंसर है दे टोल्ड हिम टू रिस्ट्रेन द रसूल फ्रॉम प्रीचिंग अल्लाहस मैसेज और टू फेस देयर इनमिटी। दे टोल्ड हिम, उन्होंने बताया, टू रिस्ट्रेन, रिस्ट्रेन का मतलब होता है बाज रखना, रोकना। उन्होंने कहा कि रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बाज रखें फ्रॉम प्रीचिंग अल्लाहस मैसेज, अल्लाह के पैगाम की तबलीग से, और या टू फेस देयर इनमिटी, इनमिटी कहते हैं दुश्मनी, या फिर हमारी दुश्मनी का सामना करें। यूनिट नंबर 2 पेट्रियटिज्म हुब्बुल वतनी। इसका पहला बॉक्स क्वेश्चन है हु ऑफर सेक्रीफाइस फॉर द कंट्री। मुल्क के लिए कौन कुर्बानी पेश करता है। तो इसका आंसर है अ पैट्रियट ऑफर्स सेक्रीफाइस फॉर द कंट्री। एक हुब्बुल वतन जो है वो मुल्क के लिए जान कुर्बान करता है। नेक्स्ट है हु लीड द मुस्लिम ऑफ द सब कॉन्टिनेंट इन द स्ट्रगल फॉर द सेपरेट होमलैंड। हु लीड द मुस्लिम ऑफ द सब कॉन्टिनेंट, सब कॉन्टिनेंट बर सगीर के मुसलमानों की किसने रहनुमाई की इन द स्ट्रगल, उनकी कोशिश में, फॉर अ सेपरेट होमलैंड, अलहदा वतन की, यानी बर सगीर के मुसलमानों की अलहदा वतन के हसूल की कोशिश में किसने मदद की। तो कायद आज़म लीड द मुस्लिम ऑफ द सब कॉन्टिनेंट इन द स्ट्रगल फॉर द सेपरेट होमलैंड। अब सिर्फ यहाँ पे आपने क्या देना है, हु की जगह पे क्या आ जाएगा, कायद आज़म, और बाकी पार्ट वही क्वेश्चन से ही यूज़ करेंगे। सिर्फ हु की जगह पे ये जो हु है, हु की जगह पे हम क्या ऐड कर देंगे, कायद आज़म। उसके बाद लेट द मुस्लिम टू द ऑफ द सब कॉन्टिनेंट इन द स्ट्रगल फॉर द सेपरेट होमलैंड। नेक्स्ट हमारे पास व्हाट इज़ द हाईएस्ट मिलिट्री अवार्ड ऑफ पाकिस्तान। पाकिस्तान का सबसे बड़ा फौजी एजाज़ कौन सा है। तो सिर्फ वट की जगह पे आपने क्या लगा देना है, निशान हैदर, यानी वट की जगह पे आ जाएगा निशान हैदर। बाकी सारा सवाल में से ही इज़ द हाईएस्ट मिलिट्री अवार्ड ऑफ पाकिस्तान। यूनिट 3 मीडिया एंड इट्स इम्पैक्ट। नंबर 1 है गेस द मीनिंग ऑफ ट्यूटोरियल। ट्यूटोरियल का मीनिंग बताना है। तो ट्यूटोरियल इज़ अ डिस्कशन बिटवीन स्टूडेंट्स एंड टीचर। तो स्टूडेंट और टीचर के दरमियान जो डिस्कशन होती है, जो मुबाहिसा होता है किसी भी टॉपिक पे, उसको ट्यूटोरियल कहते हैं। सेकेंड है व्हाट टाइप ऑफ इंफॉर्मेशन डज मीडिया प्रोवाइड। मीडिया किस किस्म की मालूमात मुहैया करता है। तो इसका आंसर है मीडिया प्रोवाइड्स अस इंफॉर्मेशन अबाउट हैपनिंग्स इन द वर्ल्ड, कि दुनिया में क्या कुछ हो रहा है उसके बारे में हमें मालूमात मुहैया करता है। यूनिट नंबर 4 हज़रत अस्मा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा। क्वेश्चन 1 हु वर इमिग्रेंट्स एंड वेयर डिड दे माइग्रेट टू। हु वर इमिग्रेंट, कौन मुहाजिर थे,
اینڈ ویئر ڈڈ دے مائگریٹ ٹو، اور وہ کہاں ہجرت کر کے جا رہے تھے، یعنی کہاں وہ ہجرت کر رہے تھے. تو اس کا آنسر ہے ہو کی جگہ پہ آپ نے کیا لگانا ہے، دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم اینڈ حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ، یعنی ہو کی جگہ پہ یہ آ جائے گا. اس کے بعد باقی سوال میں سے ہی حصہ بن جائے گا. فار دا امیگرینٹس، یہ ہجرت کرنے والے تھے، اینڈ دے مائگریٹڈ ٹو مدینہ، اور انہوں نے مدینہ کی طرف ہجرت کی. نیکسٹ ہے واٹ ڈو یو انڈرسٹینڈ بائی دا فریز ان اے فٹ آف فیوری. فٹ آف فیوری جو فریز ہے اس سے آپ کیا مراد لیتے ہیں، کیا سمجھتے ہیں اس کے بارے میں. تو اٹ مینس بینگ میڈ ود اینگر، اس کا مطلب ہے غصے سے پاگل ہو جانا. تھرڈ ہے وائی واز ابو جہل فیوریس. ابو جہل کیوں غضبناک ہو گیا، فیوریس غضبناک، شدید غصے میں. تو اس کا آنسر ہے ابو جہل آسک حضرت اسما رضی اللہ تعالیٰ عنہ ویئر ہر فادر واز. ابو جہل نے حضرت اسما سے پوچھا کہ تمہارے والد کہاں ہیں. شی میڈ اے کاؤنٹر کویسچن، انہوں نے کاؤنٹر کویسچن کر دیا، الٹا ابو جہل سے سوال کر دیا. ہاؤ شی وڈ نو، کہ انہیں کیسے معلوم ہوگا. دس انفیوریٹڈ ابو جہل، اس چیز نے ابو جہل کو غضبناک کر دیا. یہ آپ سارا لیسن میں بھی پڑھ چکے ہیں کہ کس طرح انہوں نے کاؤنٹر کویسچن کیا تھا. نیکسٹ ہے کویسچن 4، واٹ آر دا ادر ورڈس یو کین یوز فار ایکسیپٹیڈ. ایکسیپٹیڈ کہتے ہیں قبول کرنا. ایکسیپٹیڈ کے لیے آپ اور کون کون سے ورڈ یوز کر سکتے ہیں. تو دا ادر ورڈس کین بی ایڈمیٹیڈ، قبول کرنا، یا امبریس. امبریس کا مطلب بھی قبول کرنا ہوتا ہے، مطلب یہ سینونیمس کے طور پہ ہم اس کو لے سکتے ہیں. نیکسٹ ہے یونٹ 6، دا قائد's ویژن آف پاکستان. Question 1، why did the قائد have to take long tours during the early days of independence. قائد اعظم نے لمبے لمبے دورے کیوں کیے، لانگ ٹورس کیوں کیے ان دا ارلی ڈیز آف انڈیپینڈنس، آزادی کے ابتدائی دنوں میں. تو اس کا آنسر ہے he had to take long tours to raise people's spirit، تاکہ لوگوں کے حوصلے کو بلند کر سکیں. نیکسٹ ہے why did the قائد want the oneness of the whole nation. قائد اعظم پوری قوم کی وننس، وحدانیت یا یکجا ہونے کو کیوں وہ چاہتے تھے کہ ہماری قوم یکجا ہو جائے، متحد ہو جائے. تو اس کا آنسر ہے the قائد want oneness of the whole nation because he wished to make the whole nation strong and prosperous. وہ چاہتے تھے کہ پوری قوم اسٹرانگ ہو جائے، مضبوط ہو جائے، and prosperous اور خوشحال ہو جائے. نیکسٹ ہے are we working according to the expectation of the great leader. کیا ہم گریٹ لیڈر جو ہمارے عظیم رہنما تھے قائد اعظم، ان کی ایکسپیکٹیشنس، ان کی توقعات کے مطابق کام کر رہے ہیں. تو اس کا آنسر ہے وی آر ناٹ ورکنگ اکارڈنگ ٹو دا ایکسپیکٹیشنز آف دا گریٹ لیڈر. جی نہیں، ہم ان کے توقعات کے حساب سے کام نہیں کر رہے. وی آر ناٹ میکنگ پاکستان گریٹ اینڈ اسٹرانگ، ہم پاکستان کو گریٹ اینڈ اسٹرانگ نہیں بنا پا رہے، جو کہ قائد اعظم کا خواب تھا. نیکسٹ ہے واٹ از دا رزلٹ آف نگلیکٹنگ دا ایڈوائز آف دا قائد. نگلیکٹنگ کہتے ہیں نظر انداز کرنا. قائد اعظم کی نصیحت کو نظر انداز کرنے کا کیا نتیجہ نکلا ہے. تو اس کا آنسر ہے وی آر ڈس یونائٹیڈ، ہم غیر متحد ہیں. وی آر ڈیوائڈیڈ، ہم تقسیم ہیں. انٹو سیکٹس اینڈ گروپس، فرقوں میں اور گروہوں میں. نیکسٹ ہے ہمارے پاس یونٹ 7، سلطان احمد مسجد. فرسٹ کویشچن، ہو اسٹارٹڈ دا کنسٹرکشن آف دا بلو مسجد. نیلی مسجد کی کنسٹرکشن، تعمیر کس نے شروع کی. تو اس کا آنسر ہے سلطان احمد دا فرسٹ. سلطان احمد اول نے اسٹارٹڈ اٹس کنسٹرکشن، اس کی تعمیر کو شروع کیا. نیکسٹ ان ہوز رین واز دا کنسٹرکشن آف دا بلو مسجد کمپلیٹڈ. ان ہوز رین، کس کے دور حکومت میں نیلی مسجد کی تعمیر مکمل ہوئی. تو اس کا آنسر ہے دا کنسٹرکشن واز کمپلیٹڈ ان دا رین آف مصطفیٰ دا فرسٹ. مصطفیٰ اول کے دور میں اس کی تعمیر مکمل ہوئی. تھرڈ کویشچن ہے فار وٹ پرپز ڈز اے ہیوی آئرن چین ہینگ دیئر. یہ ہینڈ نہیں بلکہ جی ہے، ہینگ دیئر. کس مقصد کی وجہ سے بھاری لوہے کی چین کو، زنجیر کو وہاں لٹکایا گیا تھا. یہ اب ایکسرسائز میں بھی کویشچن دیا ہوا ہے تو باکس میں بھی آ گیا. تو اس کا آنسر ہے the purpose was to make سلطان lower his head every time he entered the court. اس کا مقصد تھا کہ سلطان ہر دفعہ اپنے سر کو جھکائے جب وہ صحن میں داخل ہو مسجد کے. It indicated، یہ ظاہر کرتا تھا the humility of the ruler، حکمران کی عاجزی کو in the face of the divine، اللہ قادر و مطلق کے سامنے. نیکسٹ ہے ویئر از دا رائل روم سچویٹڈ. شاہی کمرہ کہاں واقع ہے مسجد کے اندر. تو دا رائل روم از سچویٹڈ ایٹ دا ساؤتھ ایسٹ کارنر، جنوب مشرقی کونے میں واقع ہے. نیکسٹ ہے یونٹ 9، آل از ناٹ لاسٹ.
फर्स्ट क्वेश्चन, व्हाट इज़ एन आईसीयू इन द हॉस्पिटल? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कई दफ़ा आया हुआ एग्जाम में कि हॉस्पिटल में आईसीयू क्या होता है। तो इट इज़ इंटेंसिव केयर यूनिट, यानी आई से इंटेंसिव, सी से केयर और यू से यूनिट। इट इज़ इंटेंसिव केयर यूनिट इन द हॉस्पिटल। ये हस्पताल में इंतहाई निगहदाश्त का कमरा होता है। वेयर पेशेंट्स विद सीरियस इलनेस आर केप्ट, जहाँ पे संगीन जो नाजुक सूरत हाल के जो मरीज़ होते हैं उनको रखा जाता है। नेक्स्ट, एट व्हाट एक्सटेंट, किस हद तक द रिकवरी ऑफ द पेशेंट, मरीज़ की सेहत याबी डिपेंड्स अपॉन द डॉक्टर एंड द नर्स। किस हद तक मरीज़ की सेहत याबी नर्सों और डॉक्टरों पे इन्हिसार करती है। तो इसका आंसर है द पेशेंट कैन नॉट रिकवर विदाउट ट्रीटमेंट एंड प्रॉपर केयर ऑफ द डॉक्टर एंड द नर्स। बगैर इलाज के और डॉक्टर और नर्स के मुनासिब देखभाल के बगैर मरीज़ सेहतमंद नहीं हो सकता। थर्ड क्वेश्चन है, व्हाट डू यू इन्फर अबाउट द प्रोफेशनल स्किल्स फ्रॉम द एक्सप्रेशन ट्राई वंस फॉर हर। यानी नर्स ने जो कहा था कि ट्राई वंस फॉर हर, हीरा के लिए उसने कहा था कि उसके लिए एक बार फिर से कोशिश करो। इस फ्रेज़ को, इस एक्सप्रेशन को देखते हुए आप क्या इन्फर करेंगे? इन्फर मीन्स आप क्या समझते हैं कि नर्स किस किस्म की खातून थी। तो इसका आंसर है, इट शोज़ दैट शी इज़ वेरी काइंड। इससे ज़ाहिर होता है कि वो बहुत मेहरबान है, डिवोटेड है, सिंसियर है एंड केयरिंग नर्स, मुखलिस है और मेहरबान किस्म की नर्स है। यूनिट नंबर 10, ड्रग एडिक्शन। फर्स्ट क्वेश्चन है, आर द ड्रग एडिक्ट्स अवेयर ऑफ द डेंजर्स ऑफ द ड्रग्स? क्या जो नशे के जो आदी हैं, जो ड्रग एडिक्ट हैं, वो अवेयर होते हैं? क्या उनको शऊर होता है कि नशे के क्या नुकसानात हैं, क्या ख़तरात हैं? तो नो, दे आर नॉट अवेयर ऑफ द डेंजर्स ऑफ द ड्रग्स। जी नहीं, वो इससे आगाह नहीं होते। सेकंड, विच एनवायरमेंटल फैक्टर आर रिस्पॉन्सिबल फॉर ड्रग एडिक्शन? नशे की आदत के लिए कौन से माहौलियाती अवामिल, इन्वायरमेंटल फैक्टर्स जो हैं वो रिस्पॉन्सिबल हैं, ज़िम्मेदार होते हैं, यानी कौन से माहौलियाती अवामिल की वजह से नशे की आदत हो जाती है? तो इसका आंसर है बैड कंपनी, बुरी सोहबत एंड द ट्रबल डोमेस्टिक बैकग्राउंड, और परेशान मुश्किलात वाले जो घरेलू पस मंज़र है, डोमेस्टिक बैकग्राउंड है, आर रिस्पॉन्सिबल फॉर द ड्रग एडिक्शन। ये नशे की आदत के ज़िम्मेदार होते हैं। नेक्स्ट है, व्हाट ट्रीटमेंट इज़ अवेलेबल? कौन सा इलाज दस्तियाब है एट रिहेबिलिटेशन सेंटर्स, बहाली के मराकज़ में, फॉर द ड्रग विक्टम्स, नशे के आदियों के लिए? यानी नशे के आदियों को जो बहाली के मरकज़ में भेजा जाता है तो उनके लिए कौन सा इलाज दस्तियाब है? तो इसका आंसर है प्रॉपर गाइडेंस, मुनासिब रहनुमाई एंड ट्रीटमेंट और इलाज इज़ अवेलेबल एट द रिहेबिलिटेशन सेंटर फॉर द ड्रग विक्टम्स। मुनासिब रहनुमाई और इलाज जो है वो नशे के आदियों के लिए दस्तियाब होता है बहाली के मराकज़ में। नेक्स्ट है, व्हाट डू यू अंडरस्टैंड बाय द टर्म काउंसलिंग? काउंसलिंग से आप क्या मुराद लेते हैं? ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो इसका आंसर है, काउंसलिंग इज़ प्रोफेशनल एडवाइस। ये पेशा वराना एक नसीहत होती है टू द पेशेंट, मरीज़ को, अबाउट अ प्रॉब्लम, किसी मसले के बारे में। यूनिट 11, नॉइस इन द एनवायरनमेंट। फर्स्ट क्वेश्चन, व्हाट इज़ द नॉर्मल फंक्शनिंग एंड हाउ इज़ इट डिसरप्टेड? मामूल के काम कौन से हैं, नॉर्मल फंक्शनिंग क्या है और ये कैसे डिसरप्ट होता है, यानी किस तरह से मुतासर होता है? तो इसका मतलब है, इट मीन्स टू लिव अ काम एंड पीस, यानी काम और पीस, पुरसकून रहना इसका मतलब है। इट इज़ डिसरप्टेड बाय नॉइस पोल्यूशन, शोर की आलूदगी के ज़रिए ये मुतासर होती है। नेक्स्ट है, हाउ डज टेक्नोलॉजी इंक्रीज नॉइस पोल्यूशन? टेक्नोलॉजी से शोर की आलूदगी में कैसे इजाफा हुआ है? व्हाट आर टेक्नोलॉजी बेस्ड इरिटेंट्स? और टेक्नोलॉजी पर जो मुनहसर होते हैं शोर की आलूदगी पैदा करने वाली चीज़ें वो कौन कौन सी हैं? तो इसका आंसर है, केयरलेस यूज़ ऑफ टेक्नोलॉजी इंक्रीजेज नॉइस पोल्यूशन। अगर आप टेक्नोलॉजी का केयरलेस यूज़ करेंगे, गैर मुहतात इस्तेमाल करेंगे, तो उससे शोर की आलूदगी पैदा होती है। मोबाइल फ़ोन्स, इलेक्ट्रिसिटी जनरेटर्स, लाउड स्पीकर्स एंड म्यूज़िक सिस्टम आर सच इरिटेंट्स। तो ये कुछ चीज़ें हैं जो शोर के आलूदगी का बायस बनती हैं। नेक्स्ट है, व्हाट आर हार्मफुल इफ़ेक्ट्स? क्या नुकसानात हैं ऑफ नॉइस पोल्यूशन एंड ह्यूमन हेल्थ, शोर की आलूदगी के इंसानी सेहत पे? तो इसका आंसर है, नॉइस पोल्यूशन इज काजिंग एग्रेशन, हाइपरटेंशन, हाई स्ट्रेस लेवल, हियरिंग लॉस, डिप्रेशन एंड इंसोम्निया। शोर की आलूदगी बायस बन रही है एग्रेशन का, यानी जारियत का, हाइपरटेंशन, बुलंद फशार खून जिसको आप ब्लड प्रेशर कहते हैं, हाई स्ट्रेस लेवल, ज़्यादा जो दबाव है उसकी सतह, हियरिंग लॉस, समात का खो जाना, बहरापन होना, डिप्रेशन होना यानी इस्तराब का शिकार हो जाना, एंड इंसोम्निया और बेख्वाबी हो जाना, नींद का ना आना। तो ये कुछ असरात हैं जो इंसानी सेहत पे पड़ते हैं शोर की आलूदगी की वजह से।
نیکسٹ ہے ہاؤ کین وی کوپ ود دا سیریس ایشوز آف نوائز پولوشن. ہم کس طرح سے نمٹ سکتے ہیں؟ ہاؤ کین وی کوپ، شور کی آلودگی سے ہم کس طرح سے نمٹ سکتے ہیں؟ تو اس کا آنسر ہے وی شوڈ کریٹ سیوک سینس. ہمارے اندر ایک شہری شعور پیدا کرنا چاہیے اینڈ رسپانسبل ایٹیٹیوڈ اور ذمہ دار رویہ امنگ دا پیپل، لوگوں کے درمیان پیدا کرنا چاہیے ٹو اوائڈ سچ اریٹینٹس، ایسی چیزوں سے بچنے کے لیے، ایسے عوامل سے بچنے کے لیے. نیکسٹ ہے یونٹ نمبر 12 3 days to see. فرسٹ کوشچن ہے ہاؤ کین یو ریلیٹ دا فریز. آپ کس طرح اس فریز کو پیراگراف سے ریلیٹ کریں گے؟ ایٹ ڈرنک اینڈ بی میری، کھاؤ پیو اور خوش رہو. تو اس کا آنسر ہے اٹ مینس ٹو لیو ایچ ڈے. اس کا مطلب ہے کہ ہم ہر دن کو ایسے گزاریں ود فائن ٹیسٹ اینڈ ویگر، یعنی ایک اچھے ذوق کے ساتھ اور ویگر کے ساتھ، جوش و جذبے کے ساتھ. بٹ وی شوڈ بی ماڈریٹ ایز ویل، لیکن ہمیں توازن بھی رکھنا چاہیے زندگی میں. نیکسٹ ہے وائی از دا ارائزنگ آف دا سن از سو اسپیشل فار دا آتھر. مصنف کے لیے سورج کا طلوع ہونا کیوں اتنا اسپیشل ہے؟ تو اس کا آنسر ہے سن برنگس ڈان آف دا ڈے. جو سورج ہے یہ دن کا سویرا لے کے آتا ہے. اٹ گیوز ہوپ ٹو دا ڈیجیکٹڈ فیلوز، اور مایوس لوگوں کو امید دیتا ہے. تو اس وجہ سے یہ جو مصنفہ ہے ہیلن کیلر، اس کے لیے اسپیشل ہے. واٹ ڈز دا ریولیشن آف بیوٹی مینس ٹو ہر، کہ ہیلن کیلر کے لیے خوبصورتی کے ظاہر ہونے کا کیا مطلب ہے؟ تو اس کا آنسر ہے اٹ مینس دیٹ شی کین فیل دا بیوٹی آف نیچر اینڈ کمنگ آف سپرنگ. اس کا مطلب وہ بیوٹی آف نیچر کو اور آنے والی بہار کو محسوس کر سکتی ہے. نیکسٹ ہے وائی ہیز شی نو ٹائم ٹو ویسٹ ان لانگنگ. لانگنگ کا مطلب ہوتا ہے حسرت میں، وہ حسرتوں میں اپنا وقت کیوں نہیں ضائع کرنا چاہتی؟ تو اس کا آنسر اٹ از بیکاز شی ہیز اونلی 3 days ٹو سی، کیونکہ اس کے پاس دیکھنے کے لیے صرف 3 دن ہوں گے. اینڈ دیئر از سو مچ ٹو سی، اور دیکھنے کے لیے اس کے پاس بہت کچھ ہے، اس لیے وہ حسرتوں میں، شکوے شکایتوں میں اپنا وقت ضائع نہیں کرنا چاہتی. نیکسٹ ہے واٹ از دا میننگ آف دا فریز اے تھرلنگ اینڈ ان اینڈنگ ڈراما. یعنی اے تھرلنگ، ایک پرجوش اور نہ ختم ہونے والے ڈرامے سے کیا مراد ہے؟ تو اٹ مینس شی فیل دا چینج آف سیزنس لائک کنٹینیوس ڈراما، کہ وہ موسموں کی چینج، جو سیزن چینج ہوتے ہیں اس کو ڈرامے کی طرح مسلسل، کہ جیسے ڈرامے کا ایک سیزن ختم ہوتا ہے نیکسٹ سٹارٹ ہو جاتا ہے، تو وہ اس کو موسم سے تشبیہ دے رہی ہے کہ خزاں، سردی، پھر بہار، گرمی، اور اس طرح یہ چلتا رہتا ہے. نیکسٹ ایکسپلین دا ڈفرینس بٹوین فیسلٹیز اینڈ اپرچونیٹیز. فیسلٹیز کہتے ہیں سہولیات اور اپرچونیٹیز کہتے ہیں مواقع. سہولیات اور مواقع میں فرق بتائیں. تو فیسلٹیز مین سروسز اینڈ ریلیکسیشن گیون ٹو اے پرسن. سہولیات سے مراد ہے سروسز یعنی خدمات یا وہ ریلیکسیشن جو کسی شخص کو دی جاتی ہے. اپرچونٹی مینس اے ٹائم اور چانس. اپرچونٹی موقع کا مطلب ہے کہ کسی کو کوئی وقت دیا جائے یا موقع دیا جائے کہ وہ پرسن کسی شخص کو ٹو پروو ہز ورتھ، کہ وہ اپنی اہمیت کو ثابت کرے. تو یہ فرق ہے دونوں میں. اوکے اسٹوڈنٹ، دیٹس آل فار ٹوڈے. تھینک یو ویری مچ. اف یو ہیو اینی کویسچن یو کین آسک ان دا کمنٹ سیکشن. ہوپ اٹ ول ورک فار یو پیپل ان یور ایگزامینیشن. تھینک یو ویری مچ.